अस्सलामु अलैकुम टू एवरीवन। आप सबका खैर मकदम है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी पर। हम उम्मीद करते हैं बस आप सब अच्छे से होंगे, बखैर होंगे। आज के हमारे इस क्लास में हम पढ़ेंगे शहरयार के हवाले से। तो शहरयार की हालात ज़िंदगी और इनकी अदबी खदमात, जो भी इनके कारनामे हैं, इनको हम आज की क्लास में कर लेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे जो शहरयार थे, इनका जो असली नाम था वो था कुंवर इखलाक मोहम्मद खान। असली नाम जो शहरयार का था वो था कुंवर इखलाक मोहम्मद खान, जो है इनका नाम था। और तखल्लुस की बात करेंगे तो इनका तखल्लुस था शहरयार। शहरयार की पैदाइश की बात करेंगे, इनकी पैदाइश जो है 1936 ईस्वी को बरेली में हुई थी। 1936 ईस्वी में बरेली में पैदा हुए थे शहरयार। और इसके बाद अगर हम बात करेंगे शहरयार के वालिद जो थे कुंवर अबू मोहम्मद खान, जो कि पुलिस इंस्पेक्टर थे। तो बात अगर हम करेंगे इनके वालिद की, शहरयार के वालिद जो थे जिनका नाम था कुंवर अबू मोहम्मद खान, जो कि पुलिस में क्या थे, इंस्पेक्टर थे, पुलिस में जो है मुलाजमत करते थे। तो इसके बाद अगर हम बात करेंगे शहरयार के आबो अजदाद जो थे राजपूत थे, और पृथ्वीराज के दौर में इनकी बुज़ुर्गों ने इस्लाम कबूल किया था। जो शहरयार के आबो अजदाद थे, जो जद थे इनके, वो राजपूत थे, और पृथ्वीराज के दौर में, पृथ्वीराज के अहद में इन्होंने, जो इनके बुज़ुर्ग थे, उन्होंने क्या किया था, इस्लाम कबूल किया था। तो इसके बाद अगर हम देखेंगे शहरयार बचपन में एथलीट बनना चाहते थे। तो इनको जो है खेलने का बहुत ज़्यादा शौक़ था, तो ये जो है बचपन में एथलीट बनना चाहते थे। इनके वालिद जो है पुलिस की मुलाजमत में शामिल करवाना चाहते थे। इनके वालिद जो है ख़ुद भी पुलिस इंस्पेक्टर थे, और अपने बेटे को भी यानी कि शहरयार को भी जो है पुलिस की मुलाजमत में शामिल करवाना चाहते थे। लेकिन इनका जो शौक़ था बचपन से ही, वो था एथलीट बनने का शौक़ था शहरयार को। और बात करें इनके वालिद जो है पुलिस की मुलाजमत में शामिल करवाना चाहते थे शहरयार को, तभी वो घर से भाग गए, यानी कि शहरयार जो है घर से भाग गए शायर खलीलुर रहमान आज़मी की रहनुमाई में। किसकी शायर की रहनुमाई में? खलीलुर रहमान आज़मी की रहनुमाई में जो है ये घर से भाग गए। और इसके बाद अगर हम बात करेंगे शहरयार जो है फ़िक्र माश की तकमील के लिए अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में उर्दू फ़िक्शन पढ़ाने लगे। तो शहरयार फ़िक्र माश की तकमील के लिए अलीगढ़ जो मुस्लिम यूनिवर्सिटी है वहाँ पर उर्दू फ़िक्शन का जो है करने लगे, पढ़ाने लगे, जहाँ उन्होंने बाद में PhD की डिग्री मुकम्मल की थी। यहाँ पर जो है PhD की डिग्री भी जो है इन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में मुकम्मल की थी। तो इस तरह अगर हम बात करेंगे तालीमी जो है मनाहिज, इस तरह तालीमी मनाहिज के हिसाब से इन्होंने इब्तदाई तालीम बुलंदशहर में हासिल की, जबकि आगे तालीम जो है, जो आगे इन्होंने तालीम की, वो भी अलीगढ़ में मुकम्मल की। जैसे हम बात कर रहे थे शहरयार ने अपनी ज़िंदगी का जो आगाज़ है, शहरयार अपनी पेशा वराना ज़िंदगी का आगाज़ अंजुमन तरक्की उर्दू के अदबी माउन की हैसियत से इन्होंने अपनी ज़िंदगी का आगाज़ किया था। इसके बाद अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में उर्दू की लेक्चरर के तौर पर शामिल हुए थे, और 1986 ईस्वी में प्रोफेसर बने, यानी कि शहरयार जो है 1986 में प्रोफेसर बने, और 1996 में वो शोबे उर्दू के सदर नशीन के तौर पर मुस्तफ़ी हुए। तो इसके बाद बात करेंगे खलीलुर रहमान आज़मी का सच्चा जानशीन जो है 2012 को कैंसर जैसी महलिक बीमारी की वजह से इस दारफानी से कूच कर गए, यानी कि इनका जो इंतकाल हुआ था 2012 में शहरयार का, जो कि खलीलुर रहमान आज़मी का सच्चा जानशीन था, और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के मंडू कब्रिस्तान में सुपर्द खाक हुए। तो इसके बाद अगर हम बात करेंगे शहरयार के जो शायरी कारनामे हैं, इनके जो अदबी कारनामे हैं, इनके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करेंगे इसमें आज़म जो है इनका पहला कलाम है। तो पहला मजमूए कलाम है इसमें आज़म, जो कि इस बार एग्ज़ाम में पूछा भी गया था। इसमें आज़म जो है पहला शायरी मजमुआ है शहरयार का, जो कि 1965 में छपा। 1965 ईस्वी में जो है ये पहला मजमुआ छपा। और इसके बाद अगर हम बात करेंगे सातवां दर जो है दूसरा मजमूए कलाम है शहरयार का, जो कि 1969 ईस्वी में मंजर आम पर आया। इनका दूसरा मजमूए कलाम था सातवां दर। तो इसके बाद बात करेंगे हिजर के मौसम जो है इनका तीसरा मजमूए कलाम है, जो कि 1978 ईस्वी में जारी हुआ था। इसके बाद जो बाकी तसनीफ़ात है इनकी, ख्वाब का दरबंद है 1986, नीम की किरचे हैं 1998, हासिल सहर जहाँ 2001। इसके बाद बात करेंगे शाम होने वाली है 2004, धूप की दीवारें 1998, काफिले यादों के 1986, मेरे हिस्से की ज़मीन 1998,
دھند کی روشنی 2003، یہ ساری جو ہے ان کی شعری مجموعے ہے اور ان کی تصانیف ہے جو کہ بہت ہی اہم ہے۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے جو ان کے کلام کا جو تراجم ہے اس کے بارے میں بات کریں گے۔ شہریار کے کلام خواب کا دربند ہے، خواب کا دربند ہے، اس کا انگریزی ترجمہ کس نام سے کیا تھا شہریار نے؟ دی گیٹ وے ٹو ڈریم از کلوزڈ، دی گیٹ وے ٹو ڈریم از کلوزڈ، اس کا انگریزی ترجمہ کیا تھا خواب کا دربند ہے، اسی کا انگریزی ترجمہ ہے، اسی کے عنوان سے یعنی کہ دی گیٹ وے ٹو ڈریم از کلوزڈ کے عنوان سے 1992 میں شائع ہوا۔ یہ جو ان کا کلام تھا یعنی کہ خواب کا دربند ہے، اس کا انہوں نے ترجمہ کیا تھا کس نام سے؟ تو انگریزی میں انہوں نے ترجمہ کیا تھا تو جو ہے دی گیٹ وے ٹو ڈریم از کلوزڈ کے عنوان سے انگریزی میں ترجمہ کیا تھا خواب کا دربند ہے اس کلام کا، جو کہ کب شائع ہوا؟ 1992 میں۔ تو اس کے بعد ہم بات کریں گے اعزازات و انعامات کے بارے میں۔ تو سب سے پہلے اگر ہم بات کریں گے، شہریار کو ساہتیہ اکیڈمی، بہادر شاہ ظفر ایوارڈ، غالب انسٹیٹیوٹ ایوارڈ، اتر پردیش اردو اکیڈمی ایوارڈ، میرا اکیڈمی ایوارڈ، ساہتیہ جو ہے اگر ہم دیکھیں گے پنچ ایوارڈ جالندھر، منچ ہے، ساہتیہ منچ ایوارڈ جالندھر، ادبی سنگم ایوارڈ، شرف الدین یحییٰ منیری ایوارڈ ہے، فراق سما اور اقبال سما سے نوازا گیا تھا۔ یہ سارے اعزازات، سارے انعامات جو ہے فراق گورکھپوری کو ان اعزازات سے کیا گیا تھا؟ نوازا گیا تھا۔ اس کے علاوہ بات کریں گے انہیں جو ہے یعنی کہ شہریار کو گیان پیٹھ ایوارڈ سے بھی نوازا گیا تھا جو کہ انہیں گل نغمہ پر ملا تھا۔ تو اس کے بعد بات کریں گے، یہ بہت ہی اہم ہے، شہریار کو جو ہے گیان پیٹھ ایوارڈ کس پر ملا تھا؟ تو ان کو جو ہے گیان پیٹھ ایوارڈ ملا تھا گل نغمہ پر۔ تو سب سے پہلا گیان پیٹھ ایوارڈ جو ہے شہریار کو ہی ملا تھا۔ تو اس کے بعد بات کریں گے، شہریار پر 4 تحقیقی مقالے لکھے گئے تھے۔ کتنے تحقیقی مقالے لکھے گئے تھے شہریار پر؟ تو 4 تحقیقی مقالے شہریار پر لکھے گئے تھے۔ اس کے بعد بات کریں گے تعلیمی اعزازات۔ تو جو بھی ان کے تعلیمی اعزازات ان کو ملے تھے، حیدرآباد یونیورسٹی کی جانب سے جو ہے شہریار کو ڈی ایل ایڈ کی اعزازی ڈگری عطا کی گئی تھی۔ تو حیدرآباد یونیورسٹی کی جانب سے، اس کی طرف سے یعنی کہ حیدرآباد یونیورسٹی کی طرف سے جو ہے شہریار کو ڈی ایل ایڈ کی اعزازی ڈگری عطا کی گئی تھی۔ تو اس کے بعد بات کریں گے، سنیل جو ہے پور یونیورسٹی اڈیشہ کی جانب سے گنگا دھر یادگار اعزاز برائے شاعری، گنگا دھر میموریل پوئٹری ایوارڈ عطا کیا گیا تھا۔ تو کس کی طرف سے؟ سنیل پور یونیورسٹی کی طرف سے اڈیشہ کی جانب سے گنگا دھر یادگار اعزاز برائے شاعری جو ہے گنگا دھر میموریل پوئٹری ایوارڈ ان کو عطا کیا گیا تھا۔ تو یہ تھی شہریار کے بارے میں ان کی ادبی خدمات اور ان کی حالات زندگی۔ تو سب سے پہلے آپ یاد رکھیں گے، اس بار ان کا جو شعری مجموعہ ہے، جو ان کا پہلا شعری مجموعہ ہے اسم اعظم، یہ اس بار ایگزام میں پوچھا گیا تھا۔ UGC نیٹ کے ایگزام جو 2 سپٹمبر کو 2024 کو منعقد کیا گیا تھا، اس میں یہ کوشچن پوچھا گیا ہے۔